बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अपने नए वीडियो लॉग में आपको खुश आमदीद कहता हूँ। एक बड़ी ख़बर लेकर आया हूँ कि तहरीक लब्बैक के ख़िलाफ़ जो एक समरी पंजाब हुकूमत ने भिजवाई थी वज़ारत दाखिला को, और फिर वज़ारत दाखिला ने वो समरी भिजवाई थी वज़ीर आज़म इमरान ख़ान को कि काबीना से इसकी मंजूरी ली जाए और तहरीक लब्बैक पर जो है वो पाबंदी लगाई जाए। तो वो समरी वज़ीर आज़म इमरान ख़ान ने मंजूर कर ली है और अब ये समरी जो है वो सर्कुलेशन के ज़रिए काबीना से इसका अप्रूवल लिया जाएगा और फिर तहरीक लब्बैक का जो चैप्टर है वो क्लोज़ हो जाएगा, यानी कि तहरीक लब्बैक पर मुकम्मल तौर पर पाबंदी आयद कर दी जाएगी और फिर तहरीक लब्बैक मुल्क में जो है वो किसी किस्म की सरगर्मी आज़ादाना तहरीक लब्बैक को इजाज़त नहीं होगी कि वो किसी किस्म की सरगर्मी आज़ादाना तौर पर कर सके। ये जो गुज़श्ता 3 रोज़ के दौरान तहरीक लब्बैक के जो धरने और मुज़ाहरे जारी रहे हैं मुख्तलिफ़ शहरों में, उसमें जो है कितने लोग गिरफ़्तार हुए हैं, कितने ज़ख्मी हुए हैं और कितनी FIRs दर्ज हुई हैं, उनकी तफसीलात भी मैं आपके सामने रखूँगा और ये बताऊँगा कि जो पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं सबसे पहले किस पॉलिटिकल पार्टी ने हुकूमत के इस फैसले का जो है वो खैर मकदम करते हुए हुकूमत को अपनी मुकम्मल हिमायत का यकीन दिलाया है। अब हम बात कर लेते हैं कि जो सर्कुलेशन के थ्रू एक समरी की अप्रूवल का प्रोसेस है वो कैसे होता है। वैसे तो हफ्तावार जो है वो हमारी काबीना का इजलास होता है और ये तकरीबन मंगल के रोज़ जो है काबीना का इजलास वज़ीर आज़म इमरान ख़ान चेयर करते हैं। अभी जो गुज़श्ता काबीना का इजलास हुआ है उसमें भी तहरीक लब्बैक के हवाले से काफ़ी डिटेल जो है वो बातचीत की गई थी और आला सिक्योरिटी हुकाम ने जो है वो वज़ीर आज़म इमरान ख़ान को ब्रीफिंग दी थी और उसके बाद जो है शेख रशीद ने ये बताया था कि किसी की रिहाई का फ़ैसला नहीं हो रहा। तो इस वजह से अब आइंदा जो है वो काबीना के इजलास का इंतज़ार नहीं किया जा रहा कि नेक्स्ट वीक तक जो है इस चीज़ को पोस्टपोन किया जाए, बल्कि अब ये इसको कह लें कि एक बाय हैंड समरी जो है वो कैबिनेट मेंबर्स को भिजवाई जाएगी और फिर उनसे अप्रूवल लिया जाएगा और फिर जब ये अप्रूवल हो जाएगा तो फिर तहरीक लब्बैक पर मुकम्मल पाबंदी का ऐलान कर दिया जाएगा और यूं 4 साल का जो एक तहरीक लब्बैक का सफ़र है वो अपने इख्तिताम को पहुंचेगा कि एक जमात उठी जिसने पंजाब में अपना वोट बैंक भी बनाया, बड़ी फॉलोशिप भी हासिल की, पूरे पंजाब में पूरे पाकिस्तान में उनका नाम बना, लेकिन कुछ ऐसी पॉलिसियां थीं जिनकी वजह से जो है वो मेजॉरिटी में अपनी जो है वो रूट्स नहीं बना सके और फिर यही वजह है कि रियासत पाकिस्तान और हुकूमत पाकिस्तान को ये फ़ैसला करना पड़ा कि इस जमात को पाकिस्तान में मज़ीद सरगर्मियाँ करने की इजाज़त ना दी जाए, क्योंकि ये मुल्क के ख़िलाफ़ है और मुल्क के मफादात के ख़िलाफ़ है। अभी हमने देखा कि पिछले 2-3 दिन के दौरान 2 पुलिस अफसरान को जो है 2 पुलिस एहलकारों को शहीद किया गया है डंडे मार मार कर, और फिर उस जो ये शहीद एहलकार हैं उनके नमाज जनाजा में एक सॉलिडेरिटी के मैसेज के लिए हमारे पुलिस एहलकारों के साथ जो है वो रेंजर्स के हाई ऑफिशियल्स और पाक फ़ौज के हाई ऑफिशियल्स भी इन पुलिस एहलकारों के जनाजे में मौजूद थे। तो इससे एक तमाम जगहों को जो है वो पैगाम दिया गया कि इस मॉब को रोकने के लिए जो सरकारी मशीनरी है, जो सिक्योरिटी इदारे हैं, वो मुकम्मल तौर पर यकजा हैं। अब मैं आपको बताता हूँ कि इन तकरीबन 3 रोज़ा एहतजाज के दौरान जो है वो कितने जो है वो एहलकार शहीद हुए हैं, कितने ज़ख्मी हुए हैं और तहरीक लब्बैक के कितने कारकुनों के ख़िलाफ़ मुकदमात दर्ज हुए हैं या फिर वो ज़ख्मी हुए हैं। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि पुलिस एहलकार कितने शहीद हुए हैं। तो ये तादाद जो है वो 2 है। पंजाब पुलिस के 2 एहलकार शहीद हुए हैं और तकरीबन 580 एहलकार ज़ख्मी हुए हैं। ये कोई थोड़ी तादाद नहीं है, 580 एक बड़ा फिगर है और आप अपनी पुलिस एहलकार जो कि आपकी हिफाजत के लिए होती है, अगर उन पर डंडे बरसाए जाएंगे, उनको इस तरह से ज़ख्मी किया जाएगा और अवाम के लिए जब आप रुकावटें खड़ी करेंगे तो फिर अवाम में भी एक जो है एग्रेशन आता है। फिर अवाम की हिफाजत के लिए जो मैसेज होते हैं, जो बड़ी तादाद में लोग होते हैं, उनकी हिफाजत के लिए फिर पुलिस को ये स्टेप्स लेने पड़ते हैं कि वो शेलिंग भी करती है, फिर लाठी चार्ज भी करने पड़ते हैं। लेकिन फिर जब ये मज़ाहमत होती है, इस तरह से पथराव किया गया और फिर डंडे मार मार कर जो है वो पुलिस एहलकारों को शहीद किया गया है और कानून नाफिज करने वाले इदारों की 30 गाड़ियों को 30 गाड़ियों को जो है वो नुकसान पहुंचाया गया है। इस सारे मामले में
3 دن کے دوران جو ہے تحریک لبیک کے 2063 کارکن جو ہے وہ گرفتار کیے گئے ہیں اور ان کے خلاف 115 FIR جو ہے وہ درج کر لی گئی ہیں۔ اب جو لیٹسٹ رپورٹ وزیر اعظم کو پیش کی گئی ہے، حکومت کو پیش کی گئی ہے، اس کے مطابق لاہور شہر میں 4 مقامات سمیت پنجاب بھر میں صرف 10 جگہوں پر جو ہے وہ مظاہرے جاری ہیں، لیکن جو پہلے جس دن سعد رضوی کی گرفتاری ہوئی ہے اس دن سے جو معاملہ شروع ہوا ہے اس دن تو پورا پنجاب جام تھا، لیکن اب باقی جگہوں پر جو ہے وہ چھوٹے موٹے آپریشنز کر کے جو ہے ان تحریک لبیک کے کارکنان کو منتشر کر دیا گیا ہے۔ خیبر پختونخوا میں پشاور، ثوابی اور چارسدہ سے 321 افراد کو گرفتار کیا گیا ہے اور آزاد کشمیر میں 21 پولیس اہلکار زخمی ہوئے ہیں۔ آزاد کشمیر میں بھی تحریک لبیک کی جانب سے جو ہے وہ مختلف مقامات پر مظاہرے کیے گئے تھے، تو وہاں پر ان کو منتشر کرنے کے لیے جو ہے جب پولیس نے کارروائی کی ہے تو اس دوران تحریک لبیک کے کارکنوں کی جانب سے جو مزاحمت سامنے آئی ہے اس میں پتھراؤ سے اور دیگر جو ان کے پاس تقریباً ڈنڈے ہی ہوتے ہیں تو ان کی وجہ سے جو ہے 21 پولیس اہلکار زخمی ہوئے ہیں اور تحریک لبیک کے 96 اراؤنڈ 100 جو ہے کارکنوں کو آزاد کشمیر سے گرفتار کیا گیا ہے۔ تو یہ تو وہ ساری تفصیلات تھیں کہ جو فگر ہیں، جو فیکٹس ہیں کہ کتنے لوگ شہید ہوئے ہیں، کتنے کارکنان کو گرفتار کیا گیا ہے۔ تحریک لبیک کی جانب سے بڑے دعوے کیے جا رہے ہیں کہ ان کے بھی کارکن جو ہے وہ شہید ہوئے ہیں اس سارے پولیس اور جو کارکنوں کے درمیان جھڑپیں تھیں ان میں، لیکن ابھی تک اس حوالے سے کوئی مصدقہ اطلاعات ہمارے تک نہیں پہنچ پا رہی، اس لیے جو ہے یہ جو فیکٹس ہیں وہ میں نے آپ کے سامنے رکھے ہیں۔ اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ وہ کون سی جماعت ہے جس نے تحریک لبیک پر پابندی لگانے کے فیصلے پر جو ہے وہ حکومت کو بیک کیا ہے۔ یہ جماعت ہے عوامی نیشنل پارٹی۔ ان کا مرکزی ہب تو ویسے خیبر پختونخوا ہی ہے، لیکن اس جماعت کی ایک ہسٹری ہے کہ دہشت گردوں کے خلاف جنگ میں انہوں نے خاصی قربانیاں دی ہیں۔ جو بلور خاندان ہے ان کا جو ہے وہ کئی لوگ اس دہشت گردی کی جنگ میں شہید ہوئے ہیں اور عوامی نیشنل پارٹی کے سینکڑوں کی تعداد میں ورکرز جو ہے انہوں نے اپنی جانوں کے نذرانے پیش کیے ہیں۔ تو ایمل ولی خان جو اس وقت عوامی نیشنل پارٹی کو لیڈ کر رہے ہیں، انہوں نے حکومت کے اس فیصلے کو سراہا ہے اور کہا ہے کہ کسی بھی قسم کے شر پسندوں اور شدت پسندانہ مزاج کے جو لوگ ہیں ان کو جو ہے وہ اس طرح کی سپیس نہیں دینی چاہیے، اور حکومت کا یہ پابندی لگانے کے جو فیصلہ ہے یہ کافی خوش آئند ہے۔ تو انشاءاللہ اگلے 24 گھنٹوں کے اندر جو ہے وہ کابینہ سرکولیشن کے ذریعے اس سارے پروسیس کی منظوری دے دی گی اور قوی امید یہی ہے کہ تحریک لبیک جو ہے وہ بین ہو جائے گی، اس پر پابندی عائد کر دی جائے گی۔ اور سعد رضوی جو ہے ان کی رہائی کے بارے میں ابھی کہیں سے کوئی فیصلہ نہیں ہوا، اس حوالے سے کچھ فیک ویڈیوز جو ہے وہ سوشل میڈیا پر وائرل ہو رہی ہیں، لیکن سعد رضوی ابھی تک جو ہے وہ زیر حراست ہیں اور ہو سکتا ہے کہ مزید بھی جو ان کی لیڈرشپ ہے ان کو گرفتار کر کے یا پھر نظر بند کر کے جو ہے وہ کچھ مقامات تک محدود کر دیا جائے۔ لیکن اب یہ ہے کہ اسٹیٹ نے اپنی ریٹ کو بحال کرایا ہے اور پاکستان میں جہاں جہاں پر دھرنے احتجاج ہو رہے تھے وہاں پر کارروائی کر کے لوگوں کو منتشر کیا گیا ہے۔ یہاں پر اگر میں آپ کو پنڈی کی صورتحال بتاؤں تو مری روڈ پر جو لیاقت باغ پر ایک موب بیٹھا ہوا تھا وہاں پر سیکیورٹی اداروں نے جو ہے وہ صبح کے اوقات میں آپریشن کیا تھا اور وہ جگہ کلیئر کرا دی گئی ہے۔ انشاءاللہ مزید بھی جو اپڈیٹس ہوں گی وہ آپ تک شیئر کریں گے۔ آپ تک کے لیے اتنا ہی، تھینک یو سو مچ۔